अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। चलिए हम लोग 10वीं क्लास का उर्दू आगे बढ़ा रहे हैं। उर्दू में भी हम हिस्सा नज्म देखेंगे। हिस्सा नज्म में सबसे पहले हम हमद समझेंगे। हमद किसे कहते हैं। पहली हमद है रशीद अफरोज साहब की, तो पहले ये समझ लेते हैं, रिवीजन याद कर लेते हैं कि हमद किसे कहते हैं। तो हमद क्या होती है। हमद का मानी होता है तारीफ। हमद का मानी क्या होता है, तारीफ। लेकिन हम जो है इसे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के साथ मखसूस करते हैं, यानी अल्लाह ताला की तारीफ है। अल्हम्दुलिल्लाह जो हम कहते हैं उसमें भी हमद का मानी शुक्र और तारीफ के इसमें आता है। असल में हमद अरबी जुबान का लफ्ज और सही माना इसका शुक्र जो है, करीब करीब माना उसका शुक्र होता है, तारीफ भी उसके करीब करीब मानी में आता है। हमद ऐसी नज़्म को भी कहते हैं जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ बयान की गई। तो चलिए ये इसी अंदाज में जो है हमद है, जिसमें ऐसी नज़्म है जिसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ बयान की गई। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम हमारे अपने तरीके के मुताबिक इस हमद में दिए गए पहली बात को समझेंगे, उसके बाद जान पहचान यानी जो शायर है उसके बारे में हम मालूम करेंगे और उसके बाद फिर हम नज़्म पर आएंगे। ठीक है, चलिए पहली बात समझ लेते हैं। पहली बात में नज़्म से मुतालिक बयान किया गया है जो हमद है। ठीक है, कहते हैं एक बादशाह ऐसा भी गुजरा है जिसे अपनी तारीफ बिल्कुल पसंद न थी। एक दिन उसके दरबार में एक शायर अपनी किसी गर्ज से पहुंचा और आदाब शाही के मुताबिक सलाम करने के बाद अर्ज किया। यहाँ पर किसी एक वाक़ये का जिक्र हो रहा है कि ऐसा कोई बादशाह था जिसको अपनी तारीफ पसंद नहीं थी। फिर वहां पर एक शायर पहुंचता है और वो उसे जो बादशाह के जो अपने महल के उसूल होते हैं, आदाब होते हैं, तरीके होते हैं, उसके मुताबिक सलाम बजा लाता है, सलाम करता है। और उसके बाद वो बादशाह से कहता है कि हुजूर आला, मैं जानता हूँ कि आप सारे बादशाहों में इस लिहाज से मुख्तलिफ है कि आपको अपनी तारीफ कतई पसंद नहीं, इसलिए मैं आपकी शान में तारीफी कलमात अदा किए बगैर अपनी ज़रूरियात बयान करता हूँ। बादशाह को उसका अंदाज़ तखातुब पसंद आया। बादशाह ने कहा तुम सच कहते हो और उसकी ज़रूरत पूरी कर। तो बादशाह चूंकि इस बात को पसंद करता था उसने ऐसा ही किया। अलबत्ता ये बात इसमें बयान कर दी गई है कि बादशाह की वो उसने फिर किसी तरह से तारीफ कर दिया और तारीफ हर इंसान को पसंद आती है वगैरह वगैरह, इस तरह की बात इसमें करी। अगर आप गौर करें तो महसूस होगा कि खुले तौर पर ना सही इस अक्लमंद शायर ने बादशाह की खूबी बयान करके बहरहाल बादशाह की तारीफ कर ही डाली जो बादशाह को पसंद। ये हकीकत है कि तारीफ करने वाला तारीफ सुनने वाले के दिल में जगह बना लेता है। यहाँ एक बात को समझना जरूरी है, एक बात बहुत अहम है यहाँ पर, यहाँ से यहाँ ये हकीकत है कि तारीफ करने वाला तारीफ सुनने वाले के दिल में जगह बना लेता है। अलबत्ता झूठी तारीफ से हमें परहेज करना चाहिए। तो ये बात का फर्क समझना चाहिए कि तारीफ करने में कोई कबाहत नहीं है। किसी की तारीफ करने में तारीफ करना चाहिए। सबसे ज्यादा तारीफ के लायक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जात है, तो हम सबसे ज्यादा तारीफ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की करते हैं। हम इंसानों में भी किसी की तारीफ बयान करते हैं, वो बहुत खूबसूरत अखलाक वाला, बेहतरीन अखलाक वाला है, उसका किरदार बहुत अच्छा है, वो बहुत नेक दिल इंसान है, इस तरह की तारीफ बयान की जा सकती है, इसमें कोई हर्ज नहीं। अलबत्ता यहाँ जो फर्क है वो ये है कि ऐसी तारीफ ना की जाए जो चापलूसी कहलाए। ऐसी तारीफ ना की जाए किसी की भी जो चापलूसी कहलाए। होता है ना ऐसा, माशरे में ऐसे लोग मौजूद है जो चापलूसी की गर्ज से तारीफ करते हैं। तो ये इस चीज को मना किया गया, जिससे चापलूसी झलके या जिससे अपने मफाद निकालने की गर्ज से कोई किसी की तारीफ करे, तो इस तरह से नहीं करना चाहिए। और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जात तो इन चीजों से, इन सब चीजों से बहुत बुलंद वाला है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जितनी तारीफ बयान की जाए उतनी कम है ना, जितनी तारीफ की जाए उतनी कम है। और तारीफ के कलमात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बारे में कुरान मजीद में आए हैं, उन्हीं अल्फाज में अल्लाह ताला को याद भी करे, कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाह एक है ना। वो पूरे सूरह इखलास में जो कुछ बातें बयान की गई, सूरह फातिहा में बयान की गई, आयतुल कुर्सी में बयान की गई, तो ये सारी बातें भी इसमें भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तारीफ बयान की गई। तो कुरान मजीद में कई जगह पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं, हम उन अल्फाज में भी तारीफ बयान कर सकते हैं। यहाँ आगे देखिए, इस्तिलाह में अल्लाह ताला की तारीफ हमद कहलाती है। अभी जो हमने देखे हैं वही बात।
اللہ تعالیٰ ہماری کائنات اور اس جیسی ہزارہ کائناتوں کا خالق ہے۔ اسی نے ہر شے کو پیدا کیا ہے۔ شاعروں کے قلم میں تاثیر بھی اسی کی عطا ہے۔ حمد میں شاعر اللہ تعالیٰ کی قدرت بیان کرتا ہے اور اس کی مختلف صفات کا ذکر کرتا ہے۔ یہاں جو بات کی گئی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری کائنات اور اس جیسی ہزارہ کائناتوں کا خالق ہے، ہم یہ اس بات کے اندازے کو نہیں پہنچ سکتے کہ کائنات کس قدر بڑی، کائنات میں کتنی جو ہے آکاش گنگائیں ہے، کتنی جو ہے کہکشائیں ہے، کتنے نظام شمسی ہے۔ اس بارے میں ہم جو ہے بالکل بھی جو ہے اس کا پورا اندازہ نہیں لگا سکتے، حقیقت تک نہیں پہنچ سکتے، کیونکہ کائنات اتنی وسیع ہے۔ سائنسدان جتنی تحقیقات کرتے جا رہے ہیں وہ جو ہے کئی لاکھوں کہکشاؤں کا انکشاف کر چکے، لیکن پھر بھی یہ کم ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم اس سے آگے اب تک نہیں معلوم کر پائیں، اس کے آگے بہت کچھ ہے۔ اللہ رب العزت کی ذات بے انتہا جو ہے قدرت والی ہے، اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کا خالق و مالک۔ خدائے بزرگ و برتر جو پروردگار عالم اور کارساز بھی ہے، اپنی مخلوقات پر مہربان ہے۔ کائنات کی ہر چیز سے اس کی قدرت اور کاریگری ظاہر، اس کی نعمتیں ہر وقت بارش کی طرح برس رہی ہیں۔ اس کا حق ہے کہ ہم اس کی تعریف بیان کریں۔ ذیل کی حمد میں یہی خیال خوبصورت انداز میں پیش کیا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کرنا ہمارے لیے ضروری ہے، یہ ہمارے اپنے جو ہے بندگی کا تقاضا ہے کہ ہم اللہ رب العزت کی تعریف بیان کرے۔ وہ جو ہے اس تمام کائنات کا خالق و مالک ہے، پروردگار ہے، پالنہار ہے، مہربان ہے تمام مخلوقات پر۔ اس کی مہربانیاں جو ہے ہم اپنی آنکھوں سے ہر طرف دیکھ رہے ہیں، ہر طرف اس کی مہربانی ہے۔ بارش کا برسنا بھی اس کی مہربانی ہے، ہریالی کا جو ہے آ جانا، زمین پر ہری چادر کا بچھائے جانا، بچ جانا، اور پہاڑوں سے جھرنوں کا برسنا، ندیوں کا بہنا، یہ سب کچھ اللہ رب العزت کی مہربانی کے مظاہر جو انسان اور تمام جاندار جس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ تو یہاں بہت خوبصورت انداز میں حمد کی جو ہے حمد میں کیا بیان کیا جا رہا ہے اس کی طرف جو ہے اشارے کیے گئے ہیں۔ اب ہم اس کے بعد جو ہے جان پہچان شاعر کے بارے میں سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ یہ جو نظم ہے، یہ جو حمد ہے، اس کے شاعر کون ہے؟ رشید افروز ہے۔ کون ہے یہ؟ میں پڑھتا ہوں اور سمجھیں گے ہم اس کو۔ رشید افروز 1 اکتوبر 1945 عیسوی کو احمد آباد میں پیدا ہوئے۔ احمد آباد بولتے نا، پیدا ہوئے۔ ان کا اصل نام شیخ عبد الرشید ہے۔ 1945 میں، یعنی آزادی سے پہلے پیدا ہوئے۔ انہوں نے آرٹس اور کامرس میں ماسٹر کی ڈگری حاصل کی ہے اور وکالت کی ڈگری بھی رکھتے ہیں۔ دیکھو، دو مختلف فیلڈز ہیں، ایک کامرس کی فیلڈ ہے اور ایک آرٹس کی فیلڈ ہے، اور دونوں میں ماسٹر کی ڈگریاں انہوں نے حاصل کی۔ دونوں میں بھی ان کی ماسٹر کی ڈگری ہے، اور اس کے بعد انہوں نے وکالت کی ڈگری بھی حاصل کی۔ کچھ برس وہ احمد آباد کے انجمن ہائی اسکول میں ریاضی کے مدرس رہے، پھر بینک آف بڑودہ میں ملازمت کرنے لگے۔ رشید افروز سینئر مینیجر کے عہدے سے وظیفہ یاب ہوئے ہیں۔ ان کی شاعری کا مجموعہ نفی کے نام سے شائع ہوا۔ جو کچھ انہوں نے اپنی زندگی میں شاعری کی ہے، اشعار لکھے ہیں، وہ جس نام سے وہ مجموعہ پورا جو شائع ہوا ہے، وہ مجموعے کا نام کیا ہے؟ نفی۔ ٹھیک ہے، نفی، انکار کرنا یا منع کر دینا۔ انہوں نے بعض مضامین کا گجراتی زبان میں ترجمہ بھی کیا ہے، تو انہوں نے کچھ مضامین کو گجراتی زبان میں بھی لکھا۔ یہ کون ہے؟ تو یہ وہی صاحب ہے جو یہاں پر جن کا نام لکھا گیا ہے، شیخ عبد الرشید صاحب، جن کا تخلص افروز۔ تخلص تو سمجھتے ہیں نا، جب شاعر اپنی پہچان کے لیے جب کوئی نام رکھتا ہے اپنے نام کے علاوہ میں، تو وہ کیا کہلاتا ہے؟ تخلص کہلاتا ہے۔ تو افروز ان کا تخلص ہے۔ یہ کچھ باتیں ہیں عبد الرشید صاحب کے بارے میں جو اس حمد کے لکھنے والے ہیں۔ یہ حمد انہی نے لکھی ہے۔ ٹھیک ہے، چلیے ہم اگلے ویڈیو میں دیکھیں گے انشاءاللہ نظم جو حمد کی صورت میں ہے، اور اس کو سمجھیں گے، اس کے ایک ایک شعر کو سمجھیں گے، اس کے الفاظ معنی سمجھیں گے۔ اس کے بعد کے ویڈیو میں انشاءاللہ سوال جواب بھی کریں گے۔ ٹھیک ہے۔